میں माँ बाप की अकलौती औलाद थी। मेरे होने के बाद कुछ पेचीदगियों और मसाइल की वजह से मेरी माँ दोबारा माँ न बन सकी। माँ बाप की अकलौती बेटी होने की वजह से मुझे मेरे माँ बाप ने बहुत लाड प्यार से पाला। मैं बहुत ऊंचे घराने से ताल्लुक रखने वाली लड़की न थी, लेकिन मेरे माँ बाप जैसे तैसे मेरी हर ख्वाहिश को पूरा करने में लगे रहते। मेरे अब्बा दिन रात मेहनत करके किसी तरह मुझे वो सब दे सके जो मुझे चाहिए। उन्होंने मुझे बहुत अच्छे स्कूल में डलवाया और जैसे तैसे 10वीं जमात करने के बाद आगे पढ़ाई का वक्त आया तो मेरे माँ बाप ने चाहा कि मैं आगे भी पढूं और अपनी पढ़ाई मुकम्मल करूं। लेकिन मेरे अंदर पढ़ाई का कीड़ा तभी खत्म हो चुका था जब मेरे हाथ में मोबाइल आया था। अपनी सालगिरह के मौके पर बाबा से मैंने मोबाइल की ख्वाहिश की थी और उन्होंने अपनी लाडली बेटी की इस ख्वाहिश को भी जैसे तैसे पूरा किया था। शायद इसी लाड प्यार ने मुझे बिगाड़ दिया था और उस वक्त मोबाइल पर गेम खेलते खेलते पता नहीं कब मैं अपने नसीब से भी खेलने लगी थी। यूं कम उम्री में ही मेरी दोस्ती एक ऐसे शख्स से हो गई जिसे मैं पहले कभी जानती तक न थी, लेकिन उससे बात करना मुझे बड़ा अच्छा लगता था। रोज बात करते करते हमारी दोस्ती का रिश्ता बहुत आगे बढ़ गया। मैं उसे अपनी तस्वीरें तक भेजने लगी। तुम बहुत हसीन हो। फोन पर अपने लिए ऐसे अल्फाज सुनकर मैं खुशी से फूले नहीं समाती और सारा दिन मैं उसकी दिलनशी बातों में खोई रहती। मेरी जिंदगी में मिलने वाला वो पहला शख्स था जो मुझे सराहता था और मैं कमतरी के एहसास से निकलकर खुद को खास समझने लगी थी। मेरा उससे बात करना रोजाना का मामूल बन चुका था। मैं सारा दिन मोबाइल में घुसी रहती थी और अम्मी की आवाज़ों को नज़रअंदाज करती। मेरे अंदर आते बदलाव को मेरी माँ बखूबी नोटिस कर चुकी थी और शायद यही वजह थी कि वो चाहती थी कि मेरी शादी जल्द से जल्द हो जाए, और इस सिलसिले के लिए उन्होंने मेरे लिए बहुत से रिश्ते भी देखना शुरू कर दिए थे। लेकिन किसी भी रिश्ते वालों की डिमांड पर मैं पूरा नहीं उतर पा रही थी, जिस पर मेरे माँ बाप तो मेरे लिए बहुत परेशान और दुखी होते थे, जबकि मैं बहुत खुश और पुरसुकून थी क्योंकि मैं सिर्फ उसी लड़के से शादी करना चाहती थी जिससे मैं फ़ोन पर बात करती थी, और मुझे यकीन था कि वो भी मुझसे शादी करना चाहता होगा। मैं उसकी मोहब्बत में सर से पांव तक डूब चुकी थी। इस पुरातमादी से मैंने एक दिन अपनी माँ को सब बता दिया, जिस पर वो एक लम्हे के लिए साकित रह गई, क्योंकि उन्होंने मुझसे इस चीज़ की उम्मीद नहीं की थी और किसी लड़के ने उसकी बेटी को पसंद किया। वो समझ नहीं पा रही थी कि उन्हें अंदर ही अंदर इस बात पर खुश होना चाहिए कि कोई तो है जो उनकी बेटी को हर हाल में कबूल कर रहा है, या बेटी की इस गलत हरकत पर सर पीटना चाहिए। मेरे बाप तक को ये बात पता चल गई थी तो उनकी गैरत जाग उठी और एक लम्हे में उनका लाड प्यार मेरे लिए खत्म हो गया। मैंने उन्हें कभी इतने गुस्से में नहीं देखा। उनका बस चलता तो मेरा गला दबाकर मुझे मार देते। काश मैंने उनका मान रख लिया होता। उन्होंने मेरे हाथ से मोबाइल छीन लिया और उन्होंने जल्द से जल्द मेरी शादी करने का फैसला किया, लेकिन हर आता रिश्ता मुझे देखने के बाद रिजेक्ट कर जाता। मुसलसल हर रिश्ते का मुझे रिजेक्ट करके चले जाना देखकर मायूस होकर मेरी माँ ने अब्बा को मेरी पसंद के लिए मनाने की पूरी कोशिश की और यूं आखिरकार अब्बा मान गए। थक हार कर अब्बा ने कहा कि बुलाओ उस लड़के को, तुम्हें मैं रुखसत कर रहा हूँ, फिर कभी तुम्हारी शक्ल नहीं देखूंगा। और खुशी से मैंने उस लड़के को वीडियो कॉल मिलाई और उसे बताया तो वो हंसता हुआ कहने लगा कि मैं अभी इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहता। ये सुनकर मैं गुस्से और दुख की मिलीजुली कैफियत में आ गई और उससे पूछा कि क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करते। मेरा दिल अब डरने लगा था। उसने कहा ऐसी बात नहीं है, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, लेकिन मैं अभी अपने पैरों पर खड़ा होना चाहता हूँ, कुछ बनना चाहता हूँ। फिर शादी का इरादा करूंगा और जब इरादा करूंगा तो सबसे पहला ख्याल तुम्हारा ही आएगा। ये सुनकर मेरे दिल को कुछ इत्मीनान हुआ और फिर कुछ बातों के बाद अपने मोबाइल को मेज पर रखकर मैं उसको अपने कपड़े दिखाने लगी कि आज कौन से रंग का जोड़ा ज़ेबतन करूं या कैसा जोड़ा पहनूं, क्योंकि आज मैं बहुत खुश थी और खुद को अच्छे से तैयार होकर उसको दिखाना चाहती थी। एक जोड़ा सिलेक्ट करने के बाद दूर खड़ी जब मैं जोड़ा रखने के लिए मुड़ी तो मोबाइल से उसकी हैरान कुन आवाज उभरी, सामने जाना, चलो मुड़ो, अब मेरी तरफ आओ। माथे पर बल डाले मैंने उसकी आवाज सुनी, पर उसके अजीब लहजे में पूछे गए सवाल से मेरे दिमाग में घंटियां बजने लगी। मुझे लगा कहीं कुछ बुरा ना हो जाए, या अल्लाह रहम करना। मैंने दिल ही दिल में दुआ की। अभी वो चंद कदम ही उठाए थे कि उसके अल्फाजों ने मेरे पैरों तले से जमीन खींच ली। लंगड़ी हो तुम? ये अल्फाज मेरे कानों में सीसा डालने के बराबर थे। जितनी दफा सुनती उतनी दफा तड़प उठती। मैं बहुत छोटी थी तब मैं तमहीद बांधने लगी थी कि उसने कहा कि सिर्फ हाँ या ना में दो टूक जवाब दो, पर मेरा जवाब सुनते ही फौरन उसने फोन बंद कर दिया।
میں کافی دفعہ اسے کال کرنے لگی پر اس نے فون ریسیو ہی نہیں کیا۔ میرے دل میں عجیب سے وسوسے پیدا ہونے لگے، لیکن میں پھر بھی خود کو اور اپنے دل کو تسلیاں دیتی رہی اور اگلی صبح کا انتظار کرنے لگی۔ اگلی صبح اٹھتے ساتھ ہی میں نے اس کو کال ملائی۔ رنگ ٹون بجتی رہی لیکن کسی نے فون ریسیو نہیں کیا۔ مسلسل کال ملانے پر بھی جواب موصول نہیں ہوا۔ کچھ دن اس کے فون کے انتظار کے بعد میں نے دھڑکتے دل سے امی کے نمبر سے اس کے نمبر پر کال ملائی تو کچھ دیر میں ہی فون ریسیو ہو گیا۔ ہیلو۔ کافی دن بعد اس کی آواز سنتے ہی میری آنکھوں میں نمی آ گئی۔ ہیلو فرحاد، میں شائستہ۔ اور میری آواز سنتے ہی اس نے فون بند کر دیا اور پھر مسلسل فون کرنے پر اس کا فون بند ملنے لگا۔ اس نے امی والے نمبر کو بھی بلاک کر دیا۔ یہ میرے لیے بہت اذیت کی بات تھی۔ میری محبت منزل پر پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ گئی۔ میں اس اذیت پر کافی دن آنسو بہاتی رہی۔ میں چھوٹی سی تھی جب اسکول جاتے ہوئے ایک حادثے میں میری ٹانگ کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ کافی دن میرا علاج چلتا رہا، لیکن جب چلنے کے قابل ہوئی تو اس وقت مجھ پر یہ آشکار ہوا کہ میں عام بچوں کی طرح بالکل ٹھیک نہیں چل سکتی۔ اس وقت سے اب تک میرا اس میں کوئی قصور نہیں تھا، پھر بھی میں خود کا مذاق بنتے اور ریجیکشن ملنے کی صورت میں ایسی غلطی کی سزا کاٹتی رہی جو میں نے کبھی کی ہی نہیں تھی۔ اب تک میری صرف یہ غلطی تھی کہ میں اس شخص کو اپنی اس محرومی اور لنگڑی ہونے والی بات نہیں بتا سکی۔ اس سے بات کرتے ہوئے میں ارد گرد سے بالکل ہر چیز سے لاپرواہ ہو جاتی۔ اس کے منہ سے اپنے لیے تعریفیں سن کر مجھے لگنے لگا کہ اس چیز سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جس طرح ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی، بالکل اسی طرح خوش فہمیاں بھی کبھی حقیقت نہیں ہوتی اور نہ ہی اصل خوشی دے سکتی ہیں۔ ماں نے جب مجھ سے اس کے آنے کا پوچھا کہ وہ کب رشتہ لے کر آئے گا تو میں نے پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا اور میری ماں بھی میرے نصیب پر رو پڑی۔ محبت میں ایسی چوٹ کھائی تھی کہ میں بل بلا کر رہ گئی۔ بیٹیوں کے لاڈ اٹھانے والے ماں باپ، ان کو ہر چیز ان کی پسند سے خرید کر دینے والے ماں باپ، بس بیٹیوں کو ان کی پسند کے اچھے نصیب نہیں دے سکتے۔ زندگی کا پہیہ سانسیں چلنے تک کبھی رکتا نہیں، اور میری زندگی میں کسی کے جانے سے بھی کوئی فرق نہیں پڑا تھا، نہ رکی تھی۔ کچی عمر کی نادانی کا روگ لیے اور محرومی کا احساس لیے میں اداسی کا مجسمہ بنی زندگی کا سفر کاٹنے لگی تھی۔ دوسری طرف میری ماں نے میرے لیے پھر سے رشتے ڈھونڈنے شروع کر دیے۔ اس بار والی آنٹی میرے لیے 20 سال بڑے ایک بوڑھے شخص کا رشتہ لائیں تھی اور انہوں نے میرے لنگڑے ہونے پر بھی کوئی اعتراض نہیں کیا، لیکن میری شادی سے پہلے ہی ابا ایک حادثے میں دنیا چھوڑ کر چلے گئے۔ یہ میرے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھا، اور ابا کے مرنے کے 10 دن بعد اماں بھی ان کی جدائی برداشت نہ کرتے ہوئے دنیا سے چلی گئی۔ اب میں اکیلی رہ گئی تھی۔ میرے پاس سوائے دکھوں کے اور کچھ نہ تھا۔ میں پتھر ہو چکی تھی۔ میرے دور کے ایک چچا نے، جن سے میرا نکاح اس شخص سے کر دیا جو ابا نے میرے لیے پسند کیا تھا۔ میرا یہی نصیب تھا، میری شادی اس کے ساتھ کروا دی جائے اور میں کم عمری میں غلطی اور محرومیوں کا دکھ پچھتاوا لیے اپنے سسرال آ گئی۔ میرا شوہر ایک اچھا اور شریف انسان تھا اور ایک چھوٹا سا کاروبار کرتا تھا۔ میرے ساس سسر نہ تھے، لیکن ایک چھوٹا دیور تھا جو میرے سے 5 سال ہی چھوٹا تھا، جس کے ساتھ میں سب سے زیادہ وقت گزارتی تھی۔ شاید ہماری عمروں کے کم فرق کی وجہ سے ہم بہت جلد ایک دوسرے کے ساتھ گھل مل گئے تھے۔ میں اپنے شوہر کے کاموں کے ساتھ ساتھ دیور کا بھی ہر کام کرتی۔ اس کے سوٹ استری کرنے سے لے کر شوز پالش تک، کھانا پکانے سے لے کر کپڑے دھونے تک ہر کام میں کرتی تھی۔ کبھی فرصت کے اوقات میں دیور اور میں خوب باتیں کرتے۔ وہ چھوٹی موٹی شرارتیں کر کے مجھے ہنسانے کی کوشش کرتا، لیکن میرے اندر سے زندگی دم توڑ چکی تھی۔ میرا شوہر کم کو انسان تھا اور میں اس کی خاموشی کا سبب اس کے بڑھاپے کی وجہ سمجھتی تھی کہ وقت کے ساتھ ساتھ عمر ڈھل جاتی ہے اور عمر ڈھلنے کے ساتھ ساتھ انسان میں سنجیدگی بڑھ جاتی ہے۔ میرا شوہر بھی بہت سنجیدہ سا انسان تھا۔ وہ زیادہ باتیں نہ کرتا، کام سے کام رکھتا، اور جب میرا شوہر کام سے متعلق دوسرے شہر کچھ دنوں کے لیے جاتا تو دیور میرے ساتھ کمرے میں ہی سو جاتا۔ وہ میرے ساتھ میرے بستر میں سوتا تھا۔ میں اسے چھوٹا سمجھنے کی وجہ سے کچھ نہ کہتی۔ شادی کے 1 سال بعد ہی میرے شوہر کے ہارٹ اٹیک سے موت واقع ہو گئی۔ شوہر کے جانے کے بعد میں اور میرا دیور ایک ہی دوسرے کے لیے سہارا رہ گئے تھے۔ وہ روز میرے کمرے میں آ جاتا اور اپنے دل کو ہلکا کرتا، رو پڑتا۔ میں اس کے آنسو پونچھتی اور اگر کبھی میں بات کرتے کرتے ماں باپ کی یاد میں رو پڑتی تب وہ میرے آنسو پونچھتا۔ یوں ہم ایک دوسرے کا آسرا تھے۔ پھر ایک ساتھ باتیں کرتے کرتے ہم دونوں کی ہی آنکھ لگ جاتی تھی۔ شوہر کے مرنے کے بعد دنیا والوں نے مجھے میری عمر سے بہت زیادہ بڑا کر دیا، جس کی وجہ سے میں کافی باتیں سمجھنے لگی تھی۔
देवर अब पढ़ाई के साथ साथ अपने भाई का कारोबार भी संभालने लगा। दिन यूं ही आहिस्ता आहिस्ता गुजरते रहे। देवर जब से भाई का कारोबार करने लगा था उसमें बहुत बदलाव आया था। वक्त के साथ साथ वो बड़ा होता जा रहा था और अब लोग हम दोनों का एक घर में एक साथ रहना बुरा समझने लगे थे। मुख्तलिफ किस्म की बातें करते थे जिससे मैं बहुत परेशान थी। और एक मुखलिस करीब की आंटी रिश्तेदार से अपनी परेशानी का जिक्र किया तो उन्होंने मुझे देवर के साथ निकाह का मशवरा दिया। उसी दिन से मैं और परेशान हो गई और देवर से एहतियात बरतने लगी। अब जब देवर रात के वक्त मेरे कमरे में आता तो मैं उसे ये कहकर मना कर देती कि अब तुम बड़े होते जा रहे हो, ऐसे इस वक्त ना आया करो, सुबह बात कर लिया करो। वो कभी मेरी बात सुन लेता था और कभी नजरअंदाज कर देता। आज भी जब वो मेरे कमरे में दाखिल हुआ तो मुझे उसके चेहरे पर अजीब सी जिंदगी छाई लगी। मैं उसे सुबह के लिए टालने वाली थी कि वो मेरे पास आया और अपनी बात कहकर चला गया, जिसे सुनकर मुझे एकदम से झटका लगा। उस वक्त गुस्सा करते मैंने देवर को बुरी तरह डांट कर कमरे से निकाल दिया। अगली सुबह मैं देवर को देख भी नहीं रही थी, लेकिन शायद मेरा नसीब देवर ही था कि वही रिश्तेदार आंटी आ गई और नुमान के सामने लोगों की वो बातें जो तोहमत की शक्ल में मेरे लिए थीं वो सब बताने लगी। और आखिर में अपने मुखलिसाना मशवरे से भी नवाज गई, जिस पर गौर व फिक्र करने के बाद देवर ने फिर से मुझसे शादी का जिक्र किया और रिश्तेदार आंटी के जरिए मुझे मना लिया। मैं रोती धोती तमाम बातों को समझती मान गई। यूँ मेरी शादी रिश्तेदारों ने मेरे देवर के साथ करा दी। बिलाशुबा देवर में कोई बुराई नहीं थी, वो मेरी आंखों के सामने ही तो जवान हुआ था और वो मुझे हर तरह से कबूल करना चाहता था और उसने मुझे कबूल किया भी। हमारी जिंदगी के वर्क आहिस्ता आहिस्ता पलटते रहे और जिंदगी का ये पटरी से उतरा सफर दोबारा पटरी पर चढ़ता अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा हो गया। लेकिन आज भी जब मुझे अपनी पहली मोहब्बत यानी पहली गलती का ख्याल आता है तो मैं रो पड़ती हूँ। मेरा नसीब ना तो मेरी पहली मोहब्बत थी ना मेरा शौहर, बल्कि मेरा नसीब तो मेरा देवर नुमान था जो अब मेरा शौहर था। वो मेरी हर पसंद नापसंद से वाकिफ था और मुझे खुश करने के नित नए तरीके ढूंढता। और आज भी अपने इस गुनाह की माफ़ी मांगती हूँ मैं, जो मेरी नज़र में कभी मोहब्बत थी, जो मैंने माँ बाप से छुपा कर की थी। लेकिन सच्ची मोहब्बत तो वही होती है जिसमें मर्द आपका हाथ थाम कर निकाह करे। बेशक अल्लाह ने निकाह मेरी बड़ी ताकत रखी है।